वेलकम बैक। और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के बाहर बाबर अवान और फवाद चौधरी मीडिया से गुफ्तगू करें। इंशाअल्लाह ताला ये जो सिलसिला शुरू हुआ है ये मंतकी इंजाम तक जो है वो पहुंचेगा। सुप्रीम कोर्ट ने आज ये केस की हेयरिंग की है और देखिए हमारा बड़ा सिंपल ये जो रेफरेंस है आज इसके ऊपर भी बात हुई है। आर्टिकल 63A जो है वो बड़ा फंडामेंटल बुनियादी एक आइन का हिस्सा है और इसमें हमने सुप्रीम कोर्ट से ये तशरीह मांगी है कि क्या पाकिस्तान के अंदर ये जो कुछ हुआ आपके सामने है, जिस तरीके से लोगों के ज़मीर ख़रीदे गए, जिस तरीके से लोटा करेसी को एक रेगुलराइज करने की कोशिश की गई, जिस तरीके से पाकिस्तान की मुंतखब हुकूमत के ख़िलाफ़ जो साजिश की गई वो आपके सामने है। और इन हालात में जो आर्टिकल 63A है उसकी तशरीह की जाए और बताया जाए कि क्या पाकिस्तान के आइन के तहत ज़मीर फरोशी की इजाज़त है या नहीं है, पाकिस्तान के आइन के तहत लोटा करेसी की इजाज़त है या नहीं है, पाकिस्तान के आइन के तहत वोट बेचने की इजाज़त है या नहीं है। ये मैं आपको आम आदमी के अल्फाज ज़बान में बता रहा हूँ कि हम पूछ क्या रहे हैं सुप्रीम कोर्ट से और उनके जो भी जवाबात आएंगे वो उसके सामने इंशाल्लाह गोशगुजार करेंगे। देखिए मुझे लगता है कि इसमें कोई शुबा नहीं है कि बड़े यहाँ पे जिस तरीके से तहरीक इंसाफ की और इमरान खान की जो हुकूमत है, जितने बड़े माफियाज के ख़िलाफ़ हमने और इमरान खान ने कदम लिए, हमें पहले दिन से पता था कि यहाँ साजिशें होंगी। हमें पहले दिन से पता था कि यहाँ पर इतने बड़े जो डाकू हैं उनको रूट आउट करना, उनको उखाड़ना एक चैलेंज है। लेकिन पहला मौका नहीं है कि इमरान खान ने इस तरह के चैलेंज से जो है वो नबरदाज़मा हुए हो। इमरान खान ने हमेशा ज़िंदगी में बड़े चैलेंज लिए हैं और इनको भी हम इंशाअल्लाह ताला इंजाम तक पहुंचा के दम लेंगे। जहां तक आज मैं सुन रहा था कि अपोजिशन को तकलीफ़ है, अगर 22 तारीख को इजलास नहीं हुआ तो 25 को हो रहा है। 3 दिनों में कौन सी आपकी क़यामत आ गई है? मुझे आप बताइए, जितनी OIC के खिलाफ इस अपोजिशन ने कैंपेन की है इतनी तो इंडिया और इसराइल ने मिलकर कैंपेन नहीं की है। मुझे शर्म आती है कि ये जो लोग यहाँ पे खड़े होके कहते हैं OIC होके दिखाओ तो हमें पता चलेगा, और ये जो अभी मौलाना फजलुर रहमान आपके सामने बातें करके गए हैं, एक इनसे सवाल पूछे आप कि आपने अपने पूरे कैरियर में, सियासी कैरियर में इस्लाम के नाम के ऊपर वोट तो लिया, इस्लाम के नाम के ऊपर किया क्या? ये इमरान खान है जिसने आज आलमी दुनिया में इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ एक मुहिम खड़ी की। इमरान खान है जिसने नामूस रसालत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर पहरा दिया। और ये इमरान खान है जो पाकिस्तान में एक इस्लामी फ़िलाही ममलिकत के लिए आगे बढ़ रहा है। इन मौलवियों ने ये जो सारे हमारे ख़िलाफ़ आज खड़े हैं, सवाए दीन फरोशी के किया क्या है? इन्होंने हमारे यहाँ पे सवाए वोट लेने के लिए मज़हब को बेचने के किया क्या है? मैं इस पे अपोजिशन की, मैं स्पेशली जो हमारे जो हमारे नए नौमौलूद लीडर्स हैं, उन्होंने जिस तरीके से इस्लामी खारजा इस्लामी वज़राए खारजा की कॉन्फ्रेंस को तहक़ीक़ करने की बात की, जिस तरह से ये नो कॉन्फिडेंस, अगर आप ये जो इस्लामी वज़राए खारजा की कॉन्फ्रेंस है ये आज से कम साल पहले जो है वो उसके डेट्स तय हुई हैं, उसकी जो हतमी तारीख है वो भी 6-8 महीने से पहले आई हुई है। क्या क़यामत आ जाती अगर आप ये रेजोल्यूशन 10 दिन बाद मूव कर देते? लेकिन नहीं हुआ। तमाम एफर्ट इस वक्त हमें नज़र आती है पाकिस्तान के मुफादात को ज़द पहुँचाने की। इतनी एफर्ट, इतनी कोशिश हिंदुस्तान और इसराइल की तरफ से नहीं हो रही इस्लामी वज़राए ख़ारजा के ख़िलाफ़ की कॉन्फ्रेंस के ख़िलाफ़, जितनी हम देख रहे हैं कि ये फजलुर रहमान और इनका ये जो सो कॉल्ड अलाइंस है वो ये कर रहा है। इमरान खान डट के खड़े हैं। हमने अपने लोगों को 7 दिन का नोटिस दिया है, मौका दिया है, वो वापस आ जाएं। अगर वापस नहीं आते उनकी डिस्क्वालिफिकेशन होगी सारी उम्र के लिए इंशाअल्लाह ताला। आज वो अपने बच्चों को मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। उनके भाइयों की हमें कॉलें आ रही हैं, उनके घरों से हमें कॉलें आ रही हैं। वो शर्मिंदा हैं इन लोगों की हरकत के ऊपर। इन लोगों को मैं फिर ये मौका, ये कल भी वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है, आप वापस आ जाएँ, आपका बेहतरी होगी। और ये जिस तरीके से आज सुबह असद कैसर साहब के ऊपर जिस तरीके से अटैक लॉन्च किया गया, मैं ये समझता हूँ स्पीकर अगर आपकी बातें मानता चला जाए तो वो बहुत अच्छा है। अगर वो अगर आप 3 दिन के लिए हॉल आपने इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस को दिया है और वो भी कौमी असम्बली की अपनी करारदाद है जिसके ऊपर आपने दिया,
स्पीकर बाउंड है नेशनल असेंबली की रेजोल्यूशन के ऊपर अमल करने का। आपने वो 3 दिन के बाद आपने उनको दे दिया, 3 दिन में कर दिया। अभी आप किस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे हैं स्पीकर के ख़िलाफ़। और ये सारे, मैं ये समझता हूँ कि एक और सुबह मैं देख रहा था कि ये कह रहे हैं कि ये जी अपना बड़ी हमारे एक वक्त एक जो मुहिम चलाई जा रही है फ़ौज के ऊपर, जिसमें सारा PMLN का मीडिया सेल मुलव्वस है। PMLN का मीडिया सेल PTI के DPs बनाकर उनके नाम चेंज करके फ़ौज के ख़िलाफ़ मुहिम चला रहा है। ये इनका ख्याल है कि फ़ौज में और PTI में तफरका डालेंगे। हम नून लीग नहीं है जो छोटी सी बात के ऊपर फ़ौज के ख़िलाफ़ जो है वो बगावत के ऊपर उतर आए, या छोटी सी बात के ऊपर फ़ौज के ख़िलाफ़ साजिशें शुरू कर दें। इमरान खान और पाकिस्तान की फ़ौज, ये कैसा कॉम्बिनेशन है जो पाकिस्तान के एक बेहतर और एक मुस्तहकम इस्तेहकाम वाले पाकिस्तान के का आयनादार है। और ये इंशाल्लाह कॉम्बिनेशन जारी रहेगा। पाकिस्तान की अफवाज पाकिस्तान की हुकूमत के पीछे खड़ी हैं। ये पाकिस्तान के आइन का भी तकाजा है, पाकिस्तान के जो अफवाज की जो जिम्मेदारियां हैं उनका भी तकाजा है। वो हुकूमत पाकिस्तान के पीछे खड़ी होंगे इंशाल्लाह ताला। और कभी भी देखिए, ये मामला नहीं है, कभी चोर और सिपाही भी मिल के चल सकते हैं। ये तो सारे चोर हैं, इनके साथ सिपाहियों का क्या ताल्लुक है? कोई सिपाही जो है वो चोरों के साथ नहीं मिलता, ये इनकी ख्वाहिश है। मैं इनसे कहता हूँ अपने किरदार को बदलने की कोशिश करें। जिस तरीके से इन्होंने डाकुओं और चोरों की एक पूरी सल्तनत खड़ी कर दी है, और फिर एक्सपेक्ट करते हैं कि पाकिस्तान के लोग इनके पीछे खड़े होंगे। कोई आपके पीछे खड़ा नहीं होगा। इस लड़ाई में इंशाअल्लाह ताला फतह हक की होगी और सच की होगी, और इंशाअल्लाह इन सबको पता चलेगा कि ये नहीं करना चाहिए। देखिए जी, 3 चीज़ें मैं आपके सामने उनकी क्लैरिफिकेशन करना चाहता हूँ। सबसे पहले तो ये है कि जो स्पीकर साहब ने इजलास तलब किया है 25 तारीख का, उस पे एतराज़ ये किया जा रहा है कि वो आइन की गोया खिलाफ वर्जी है। मैं आपको कहता हूँ, आप अभी अपना गूगल करें, पाकिस्तान का आइन निकालें और उसके अंदर आपको 253 पढ़ें। उसमें लिखा हुआ है कि अगर किसी जगह कोई वक्त मुकर्रर है असेंबली के अंदर कोई एक्ट करने का, और उसके अरसे के अंदर वो एक्ट नहीं होता, तो इस ग्राउंड पे ना उसको चैलेंज किया जा सकता है, ना ही ये कहा जा सकता है कि कोई गैर कानूनी काम हुआ है। इसलिए स्पीकर साहब ने आइन के ऐन मुताबिक अपना डेट तय की है 25 तारीख की। दूसरी चीज़, सारे जानना चाहते हैं कि कब मोशन आएगी। मोशन के लिए 25 तारीख को जो मोशन है वो एजेंडे पे आना ज़रूरी है, लेकिन उसको पहले मोशन को करारदाद के तौर पे उनको लीव लेनी पड़ेगी। शेड्यूल 2 है रूल्स ऑफ बिजनेस का, रूल 37 में कोट कर रहा हूँ, उसके मुताबिक उसके बाद वो करारदाद बनेगी, और करारदाद कम से कम 3 दिन में और ज़्यादा से ज़्यादा 8 दिन में, जो महीने के एंड तक जाता है, उस करारदाद पे डिबेट होगी। करारदाद पे दूसरी साइड बोलेगी, जो प्रोपोनेंट्स हैं, लेके आए हैं, प्रपोज किया जिन्होंने करारदाद, हम भी बोलेंगे, वो अपना नुक्ता नज़र देंगे, हुकूमत पाकिस्तान और उसके इत्तेहादी अपना नुक्ता नज़र देंगे। तीसरी बात जिसको मैं क्लियर करना चाहता हूँ, वो बात ये है कि कुछ लोगों का ये ख्याल है कि जब तक वोट नहीं डाला जाएगा डिस्क्वालीफाई नहीं किया जा सकता। बहुत अच्छी बात है, सारा मीडिया यहाँ पे मौजूद है, डिस्कस होता है शाम को। आज जरा थोड़ा सा पढ़ के इसको हम डिस्कस करेंगे। मैं वकला महाज का मुकदमा आपको बता रहा हूँ। वकला महाज के मुकदमे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आइन के आर्टिकल 63A की डेफिनेशन दी है कि वो है क्या, उसका एक्सटेंट क्या है, कोरोलरी क्या है और उसका एक्सटेंट क्या है। उसके मुताबिक जो शख्स पार्टी के सरबराह की डायरेक्शन, ये लफ्ज है आइन में भी है, उस जजमेंट में भी है, फॉलो नहीं करेगा, वो इस ग्राउंड पे वो शख्स डिफेक्टर समझ के डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। इसका अगला पहलू अभी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब ने आपके सामने रखा कि जो डेट तय हुई है उसके लिए असेंबली ने मोशन कैरी की थी। किसकी मोशन थी? सरकार की नहीं, सिंपल वोट से पास हुई थी? नहीं। ये सारी पार्टियां आज जो कह रही हैं कि हम नहीं होने देंगे ये इजलास, और फिर पहले जहर उगलते हैं फिर जहर चाटना पड़ जाता है।
وہ سارے اس میں موجود تھے. سب نے یونینیمسلی یہ ہاؤس جو تھا وہ 23 تاریخ کے لیے اور اسلامی سربراہی کونسل کے اجلاس کے لیے جو OIC کی منسٹرز کونسل کے اجلاس کے لیے وہ دیا ہے. آخری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ بھی اس بحث میں سے نکلتی ہے. وہ بحث یہ ہے کہ کیا اسپیکر کے پاس یہ اختیار ہے یا نہیں ہے. یہ میں آپ پہ چھوڑتا ہوں, ذرا اس کو آپ ضرور ڈیبیٹ کریں. ڈیبیٹ میں آپ پہ چھوڑتا ہوں کہ کیا اسپیکر کے پاس جب ووٹنگ ہو رہی ہو اور ووٹ باقاعدہ لکھ کے پرچی ملے گی تو اس کو ٹینڈر کیا جا سکتا ہے یا چیلنج کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا. جو بحث کر رہے ہیں میں ان سے درخواست کرتا ہوں آپ وکلا محاذ کا ججمنٹ پڑھیں سپریم کورٹ آف پاکستان کا. آپ آئین کے آرٹیکل 63A کی وہ جگہ پڑھیں جہاں پہ آخری بات میں کہنا چاہتا ہوں, پھر آپ کے سامنے حماد صاحب بھی بات کریں گے. آخری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ کیا جو شخص ڈیفیکٹ کرے گا وہ تا حیات نااہلی ہوگی یا ٹائم باؤنڈ ہے. اس سلسلے میں جو فیصلہ ہوا اس فیصلے میں سمیع اللہ بلوچ کا کیس ہے 2018 کا 405 PLD میں رپورٹڈ ہے, دیکھ لیجئے. وہ بھی اس میں وکیل تھا اور وہ فیصلہ بہت پہلے اس کے لیے مجھے لیو ملی تھی. وہ ایک عام کیس تھا بلوچستان کا. اس کے نتیجے میں جہانگیر خان ترین اور نواز شریف دونوں صاحبان ڈسکوالیفائی ہو گئے تھے. اس فیصلے میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے 62(1)F کو ڈیفائن کیا ہے اور کہا ہے کہ اگر کسی جگہ ڈیکلریشن ہوگا کسی کورٹ کا کہ یہ نان پروفلیگیٹ ہے, صادق امین نہیں رہا, تو پھر اس کو ڈسکوالیفائی کیا جائے گا تا حیات. اس ججمنٹ کو سپریم کورٹ بار ایسوسیشن نے چیلنج کیا. اس ججمنٹ کے اوپر ریویو پٹیشنز بھی خارج ہو چکی ہیں اور اس چیلنج کے اوپر جو آفس آبجیکشن آیا رجسٹرار آف دی سپریم کورٹ کا وہ بڑا ویلڈ ہے. ویلڈ اس لیے ہے کہ انہوں نے کہا کہ اس کیس کا فیصلہ ہو گیا, اس کی نظر ثانی کا فیصلہ ہو گیا, اب اس کو کسی طرح سے دوبارہ زندہ نہیں کیا جا سکتا. اور یہ سوال اٹھا تھا جب میں نے بھٹو شہید کے ریفرنس کے لیے اس عدالت میں کھڑے ہو کے میں نے استعفیٰ بطور وزیر قانون اور وہ ریفرنس میں نے کانٹیسٹ کیا تھا جو ابھی پینڈنگ ہے. اس کے بعد جو 63A ہے یہ 62 بھی نہیں ہے نہ 63 ہے, یہ ایک سیپریٹ آرٹیکل ہے. 62-63 میں طے شدہ ہے کہ جو عرصہ جس جگہ لکھا ہوا ہے نااہلی 3 سال بھی ہے نااہلی 5 سال بھی ہے اس عرصے کے لیے نائل ہوگا. اور جو اس وقت اس بینچ میں شامل تھے ایز سینئر جج اور ثاقب نثار صاحب چیف جسٹس تھے, اور آج جو موجودہ ہمارے چیف جسٹس صاحب ہیں محترم, ان کی لکھی ہوئی ججمنٹ ہے. وہاں چاہیے تھا ڈیکلریشن بائی اے کورٹ. اب آرٹیکل 63 نکال کے پھر پڑھیے گا A, اس میں لکھا ہوا ہے ڈیکلریشن بائی دی ہیڈ آف دی پارلیمنٹری پارٹی. عدالت کے ڈیکلریشن کی ضرورت نہیں ہے, وہ انہوں نے سیپریٹ کر دی ہے. اس لیے جو ہی اگر کوئی واپس نہیں آتا جو دوست گئے ہیں تو عمران خان جس وقت لکھیں گے کہ میں ڈکلیئر کرتا ہوں کہ یہ ڈیفیکٹ ہو گیا, آپ آئین پڑھ لیجئے, وہ ڈیفیکٹر پینلٹی کا حقدار ہو جائے گا. باقی پروسیس میں نہیں بتا سکتا, وہ ہماری اسٹریٹجی کا چونکہ حصہ ہے. حماد صاحب میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا, میں ایک ضروری بات کرنا چاہتا ہوں. میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ پاکستان اس وقت ایک ڈیفائننگ مومنٹ سے گزر رہا ہے اور پوری قوم یہ دیکھ رہی ہے کہ کیا یہ جو پرانے پاکستان کی کرپشن, ضمیر فروشی, ہارس ٹریڈنگ, لوٹا کرسی, کیا ہم واپس پاکستان کو اس طرف دھکیل رہے ہیں یا ہم نے پاکستان اور پاکستان کے اراکین, پاکستان کے منتخب عوام میں جو آنریبل ممبرز بیٹھے ہیں, کیا ہم اب ایک صاف ستھری سیاست کی طرف جا رہے ہیں. یہ واضح رہے کہ جب یہ قانون فلور کراسنگ لا کا پاس کیا گیا تھا تو انہی جماعتوں نے یہ پاس کیا تھا, اور اس وقت جو لیجسلیٹرز تھے ان کی نیت یہی تھی کہ یہی عمل جو آج دیکھا جا رہا ہے ایسا عمل نہ ہو سکے. تو یہ واضح رہنا چاہیے. اور میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت آپ اپنے گلی محلوں میں یہ کیمرے لے کے جائیں, عوام ایک طرف کھڑی ہے, پاکستان اور پاکستان کی عوام ایک طرف کھڑی ہے, اور چوری کا پیسہ, چوری کا سرمایہ اور چند ضمیر فروش اور چند ضمیر فروشوں کے سوداگر ایک طرف کھڑے ہیں. انشاءاللہ تعالی جیت نئے پاکستان کی, صاف ستھری سیاست کی, ایمانداری کی اور
آئین اور قانون کی بالادستی کی ہوئے گی. اسپیکر قومی اسمبلی تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی اجلاس میں شریک ہو رہے ہیں, اس کو آپ قانون کی روشنی میں کیسے دیکھتے ہیں, کیا وہ شریک ہو سکتے ہیں؟ ایک سوال جی, فلور کراسنگ کرنے والوں کے حوالے سے آپ اتنا وہ کہہ رہے ہیں واپس آ سکتے ہیں, بالکل آ سکتے ہیں, جب تک ووٹ نہیں دیا آ سکتے ہیں. ابھی تو آپ نے یہ دعویٰ کیا ہے, کیا آپ ریلیف جو واپس آنے کا ہے کیا گارنٹی ہے کہ ان کو معاف کر دیں گے خان صاحب؟ یہ تو نہیں ہوگا کہ واپس آ جائیں گے. وہ دے رہے ہیں آپ 7 دن کا ٹائم ہے نا. جو تشریح کی ہے پوری آرٹیکلس کی, اگر حکومت اتنی ایک منٹ ایک ہی کر لیں, عدالت سے تشریح دینے کی کیا ضرورت ہے؟ اور ابھی فائنل تشریح تو عدالت ہی کرتی ہے. لیکن آپ نے بھی اپنا فیصلہ سنا دیا, آپ نے کہا کہ وہ نہ حیات نہ ہے, تو آپ کو نہیں لگتا ہماری کہ انٹرپریٹیشن تو ابھی تو فیصلہ ہونا ہے؟ دیکھیں نا, انٹرپریٹیشن کا حق تو مجھے ہے نا اپنے. یار بات سنیں, یار یہ تو سوال کے اس جواب طرح سے لیں. آپ لوگ سوال کے جواب نا تبصرے آ رہے ہیں. سوال یہ ہے جب آپ کا جہاز چل رہا تھا سر, اس وقت جب وہ لوگ لے کے آئے دیکھو نا, یہ سوال یہ بات پہلی بات سر, اب میرا سوال آپ کوئی موقع دے گا تو جواب دیں گے. 10 سوال اکٹھے ہو گئے نا. اچھا جی, پہلی بات جو جہانگیر ترین صاحب کے اوپر جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ان کی ہارا تھا, ایک بھی ایم این اے جو مخالف پارٹی کا تھا وہ ہم نے نہیں توڑا, نہ اب ہم یہ کرنے جا رہے ہیں. سارے لوگ, ہمارے آئین میں یہ ہے کہ جب الیکشن ہوتے ہیں جو آزاد امیدوار ہیں انہوں نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ انہوں نے کون سی پارٹی جوائن کرنی ہے. اس وقت ایک کیمپین ہوتی ہے, کسی دوسری پارٹی کا ہم نے آدمی جو ہے وہ نہیں توڑا, کوئی فارورڈ بلاک نہیں بنایا, ورنہ تو فارورڈ بلاک بن جاتے ہیں یہاں پہ سارے. اس کے بعد اب بھی ہم کیا کر رہے ہیں, ہم کسی کو یہ نہیں کہہ رہے. ابھی دیکھیں, ان کے پاس تو صرف سندھ گورنمنٹ کا پیسہ تھا نا, لانگ مارچ بھی کر لیا, اور جو سندھ ہاؤس میں ہو رہا ہے, آپ میں سے بہت سارے دوست جن کو اندر گئے ہوئے ہیں, جن کو ان کو تو پتہ ہے وہاں پہ کیا ہو رہا ہے, کس قسم کی وہاں پہ بارز بھی بن گئی ہیں, مہنگے مہنگے سارے کام ہو رہے ہیں, باقی بھی معاملات ہو گئے ہیں. ہمارے پاس تو 4 صوبوں کے پیسے تھے, پنجاب کے پیسہ تھا, کشمیر کا پیسہ تھا, کے پی کا پیسہ تھا, جی بی کا پیسہ تھا. ہم پیسے لگانے شروع کریں تو مقابلہ ہو سکتا ہے. لیکن عمران خان نے پہلے دن واضح کیا, عمران خان نے کہا نہ ہم نے 1 روپیہ دے کے کسی بندے کو نہ لانا ہے, نہ ہی اصولوں کے اوپر جو ہے ہم نے کوئی کمپرومائز کرنا ہے. یہ ہے وہ لیڈرشپ کا فرق جو عمران خان اور باقی پارٹیوں میں اور باقی لوگوں میں آپ کو ملتا ہے. اور انشاءاللہ تعالی جس طرح حماد نے کہا, یہ وہ سیڑھی ہے جس کے اوپر چڑھ کے ہم نیا پاکستان اچیو کریں گے. تھینک یو. فواد چودھری, حماد اظہر اور بابر اعوان گفتگو کر رہے تھے. حکومت نے آرٹیکل 63 کی تشریح کے لیے صدارتی ریفرنس سپریم کورٹ میں دائر کر دیا ہے. اس کی سماعت جاری تھی. اس کے بعد میڈیا پر صحافیوں کے سوالوں کے جواب دے رہے تھے. اس کے ساتھ ہی خبروں سے فی الوقت اتنا ہی. کسی بھی خبر اور اس کی اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.